अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको लेके चलते हैं बल्कि ज़ियारत करवाते हैं अज़ीमुल मर्तबत सहाबी रसूल हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के मज़ार पुरअनवार की। ये मज़ार वाक़या है इस्तांबुल तुर्की में। एमिनोनो पुल क्रॉस करेंगे तो थोड़ा सा आगे जाके ये आपको मज़ार मिल जाएगा। सहाबी रसूल का ये मज़ार है और वही बरकतें और वही फ़यूज़ यहाँ पे मौजूद हैं हासिल करने वालों के लिए। ये कुशादा सा रास्ता ये मज़ार की तरफ जा रहा है। इस रास्ते में सयाहों की आमद जारी है। दोपहर का वक्त था, हम भी वहाँ पहुँचे और इस मज़ार पुरअनवार का दीदार करने का शौक़ दिल में लिए और एक सहाबी रसूल की निस्बत से हम पहुँचे इस जगह पे और देखें कि कैसे खुदा की रहमतें इस जगह पे नाजिल हो रही हैं। तो हम सब दोस्त पहुँचे वहाँ पे। सयाब कुछ बाहर दालान में फाउंटेन के पास बैठे थे और हम बड़े उस दाखिली रास्ते की तरफ जो कि हमें मज़ार के अहाते में ले जाएगा। ये सामने मज़ार के मीनार नज़र आ रहे हैं और जो कि रवायती तुर्की अंदाज़ के मीनार हैं, नोकदार तेज़ नोक वाले मीनार। ये तकरीबन तुर्की की हर मस्जिद और मज़ार में हमें मिलते हैं। यही तुर्की का तर्ज़ तामीर है। इस मज़ार में जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, ये बैरूनी हिस्सा है, इसका बैरूनी सहन कह लें, लेकिन ये बाकायदा सहन नहीं है, ये समझ लें कि स्क्वायर है। बैरूनी हिस्सा है जो कि मज़ार की हदूद में नहीं आता। मज़ार की हदूद वो सामने जो आपको दाखिली दरवाज़ा नज़र आ रहा है उसके बाद शुरू होती है। बाहर आपको ये बड़ा सा फाउंटेन नज़र आ रहा है जहाँ पे बहुत से लोग ज़ियारत के लिए आए हैं, लेकिन उससे पहले या उसके बाद आराम कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ जगहों पे बैठे हुए हैं। यहाँ पर आपको नज़र आ रही है ये इमारत, जिसमें इसकी कोहना साली भी नज़र आ रही है कि इसकी शिकस्तगी भी है, लेकिन इसकी अज़मत बहुत ज़्यादा नुमायाँ नज़र आ रही है। इमारत का तर्ज़ तामीर रिवायती तुर्की तर्ज़ तामीर है जिसमें गोलाइयों और महराबों से काम लिया गया है। इस इमारत को देख के आपको ये तो ज़रूर नज़र आ रहा है कि ये एक पुरानी इमारत है जिसकी तारीख़ में काफ़ी अहमियत और काफ़ी हिस्सा है। ये मज़ार का अंदरूनी हिस्सा और ये वो दरवाज़ा है जहाँ से हम आगे मज़ार की तरफ बढ़ते हैं। ये देखें, ये मज़ार का सहन या दालान शुरू हो जाता है। यहाँ से असल में मज़ार की हदूद शुरू होती है। लोग जा रहे हैं, ज़्यादातर यहाँ पे तुर्की के लोग हैं, लेकिन मुख्तलिफ़ और बहुत सारी कौमियत के लोग यहाँ पे हैं। आप देखेंगे कि ये सब इसी तरफ आ रहे हैं और इसमें किसी मुल्क या किसी ख़ित्ते की क़ैद नहीं है, बस एक है कि सब मुसलमान हैं, फ़र्ज़ंदाने तौहीद हैं और इस सहाबी रसूल के मज़ार की ज़ियारत करने आए हैं ताकि अपने ईमान को ताज़ा करें और अपनी दुआएं मांग सकें। और यही नीयत लेके, यही अक़ीदत लिए हम हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के मज़ार पुरअनवार पर जा पहुँचे। मज़ार को देखने के लिए बहुत से सयाह मौजूद थे और इंतज़ामिया ने उसके लिए नज़्म व ज़ब्त का बाकायदा इंतज़ाम किया था। लाइन्स बनवाने के लिए स्पेशल जंगले थे और इस तंग रास्ते से होके हमने मज़ार के अंदर जाना था, लेकिन उसके बाहर भी एक सिमेट्री थी, एक कब्रिस्तान था जिसमें मुख्तलिफ़ कब्रें थीं और तुर्किश ज़ुबान में उन पे इबारत करंदा थी कि ये किसकी है, ये साहिब कब्र कौन है। लेकिन चूँकि हम इस ज़ुबान से नावाकिफ़ थे तो हम बस देख के ही आगे बढ़े और मेन जो हमारा मकसद था, जो बड़ा मकसद था हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के मज़ार पर आने का, उसको पूरा करने की तरफ बढ़े। ये तुर्की का फ़्लैग आपको नज़र आ रहा है, ये हर जगह ही नज़र आता है। वहाँ पे वतनीयत और कौमियत बहुत ज़्यादा अपनाई जाती है। यहाँ पे जूते उतार लिए जाते हैं, शॉपर लगे हुए हैं, शॉपिंग बैग लगे हुए हैं, वहाँ से आप शॉपर लेते हो और अपना जूता बसद अक़ीदत आप उतार के उसमें रख लेते हो ताकि अंदर एक अक़ीदत भी हो और अंदर जो कालीन वगैरह है वो भी ख़राब ना हो। तो ये छोटी सी राहदारी जाती है, बढ़ती है इस मज़ार की तरफ और जब हम मज़ार में दाखिल होते हैं तो कुछ इस तरह का मंज़र नज़र आता है कि बच्चे और बुज़ुर्ग भी यहाँ पे मौजूद हैं, मर्द व ख़वातीन मौजूद हैं। सब इस मज़ार पुरअनवार की ज़ियारत के लिए हैं और सहाबी रसूल के इस मज़ार पर हाज़िरी देने के लिए और अपने दुआओं को, अपनी हाजतों को दिल में लिए सामने दुआगू हैं। असल में ये दुआ के लिए जो हाथ उठे हैं ये अपने लिए उठे हैं। सहाबी रसूल तो मेरे अल्लाह के नबी के प्यारे हैं,
ان کے تو جنتی ہونے کی بہت زیادہ امید اور گمان کیا جا سکتا ہے، لیکن ہم یہاں پہ اپنی حاجات، اپنی ہدایت کے لیے یہاں پہ آتے ہیں کہ شاید کوئی ایسا چھینٹا ہمارے دلوں پہ بھی لگے کہ ہم بھی ان عظیم لوگوں کے نقش قدم پر چل سکیں۔ عمارت دیکھیں کہ عمارت کے سامنے خوبصورت سا ایک جنگلہ سا لگا ہوا ہے، جس کے پیچھے مین ان کی قبر کا تعویذ ہے، جبکہ باہر کلمے لکھے ہوئے ہیں، کام کیا گیا ہے، خوبصورت پیچی کاری کا، نقش نگاری کا کام کیا گیا ہے، اور خطاطی بھی ہے، گولڈن کلر کی آیات لکھی ہوئی ہیں، اور فرش پہ دبیز قالین بچھا ہوا ہے سبز رنگ کا، زنک سے کلر کا، اور ظاہر ہے بہت سارے خواتین ہماری طرح یہ بھی یہاں پہ اپنی فوٹوگرافی کا شوق پورا کر رہے ہیں اور ان یادوں کو سمیٹ رہے ہیں، ہمیشہ کے لیے قید کر رہے ہیں اپنی خوبصورت یادوں میں اضافہ کرنے کے لیے۔ مزار کی جو مین عمارت ہے وہ مختلف پہلو رکھتی ہے، 8 پہلو رکھتی ہے اپنی ساخت کے ساتھ۔ دیواروں پہ خوبصورت رنگوں سے نقش نگاری کی گئی ہے اور وہ نرم کلر ہیں جو کو آنکھوں کو بھلے لگتے ہیں۔ حضرت ابو ایوب انصاری کے بارے میں بتاتا چلوں کہ یہ ان اولین صحابہ میں سے تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ یہ یثرب یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے مدینے کے جو نام تھا وہاں کے رہنے والے تھے، اور انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مل کر اسلام قبول کیا اور انہیں مدینہ آنے کی دعوت دی۔ یہ جانتے تھے کہ مشرکین مکہ مسلمانوں پر بہت ظلم ڈھاتے ہیں، ان کو ہر طرح کی پابندی اور قید ہے اور زندگی ان پہ عذاب بنا دی گئی ہے، تو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور باقی مسلمانوں کو دعوت کی دی کہ آپ مدینہ تشریف لے آئیں، وہاں آپ کے لیے عافیت ہے، وہاں آپ کے لیے سکون ہے، اور یہ وہی برکت ہے کہ آج بھی آپ مدینہ جائیں تو آپ کو وہاں پہ سکون ملتا ہے، ایک ایسی فضا ملتی ہے جہاں پہ آپ دنیا کی ہر ہلچل سے بے نیاز ہو کے صرف اللہ اور اللہ کے رسول کو یاد کرتے ہیں اور اپنی عبادت کرتے ہیں۔ اسکرین میں آپ کے سامنے یہ جو ایک قدم مبارک کا نشان ہے، اس کو منسوب کیا جاتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم سے، اور اس کی ہسٹری جو لکھی ہوئی ہے اور اس کا جو نام ہے قدم سعادت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پائے مبارک کا نشان ہے۔ یہ سلطان محمد اول نے یہاں پہ ڈیڈیکیٹ کیا تھا 1731 میں، تقریباً اس کا وزن جو ہے 265 گرام لکھا ہوا ہے اوپر، اور یہ تب سے اسی مزار کا یا اسی مزار کے میوزیم کا حصہ ہے۔ دیواروں پہ دیکھیں آپ کو پھر سے خوبصورت رنگ نظر آئیں گے، زنک کلر، نیلا کلر، بلو کلر، جو کہ آنکھوں کو ٹھنڈک بخشتا ہے، اور یہ مزار کی سادگی اور اس کی عظمت سے بہت زیادہ مماثلت رکھتا ہے۔ لوگ لگے ہوئے ہیں اپنی حاجات بیان کرنے، اپنی آنسوؤں کی سوغات اس عظیم صحابی کے حضور پیش کرنے کو، اور میں نے جیسے پہلے کہا کہ یہاں پہ زیادہ تر لوگ اپنے لیے آتے ہیں، ان صحابہ کو تو دعاؤں کی ضرورت نہیں، ہم جیسے سیاہ کاروں اور گنہگاروں کو دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اور اب ہم بڑھ رہے ہیں مزار کے بیرونی رستے کی طرف۔ مزار کا جو یہ کونا ہے یہ مخصوص ہے مزار کے خدمتگار کے لیے، وہاں پہ مزار کے خدمتگار بیٹھے ہوتے ہیں، اور ہمیں ایک اتفاقاً منظر بھی دیکھنے کو مل گیا کہ وہ کیا خدمات کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک نو مولود بچے کو لایا گیا تھا جس کے کان میں انہوں نے اذان کہی، اس کا والد پاس کھڑا ہے اور وہ لائے ہیں اسپیشل اپنے اس نو مولود کو کہ اس کے کان میں اذان کہی جائے اور اس طرح سے اس کی زندگی میں خیر و برکت لائی جائے، جو کہ ایک اسلامی روایت ہے کہ ہم نو مولود بچے کے کان میں اذان اور اقامت کہتے ہیں۔ یہ مزار کا مزید اندرونی حصہ دیکھیں، اس کی خوبصورتی دیکھیں، اس کے دیواریں در و دیوار خوبصورت سے رنگوں سے سجے ہوئے ہیں، اور اس کی ہر دیوار پہ خوبصورت نقش نگاری کی گئی ہے جو کہ اس مزار کی خوبصورتی بڑھا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ عقیدت اور احترام سے بھرا ہوا سفر، یہ زیارت کا وقت اپنے اختتام کے قریب پہنچا ہے۔ اب ہم بیرونی راستے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اس سارے وقت میں جو ہم نے اندر گزارا وہ بہت خوبصورت تھا، بہت ہی احترام اور عقیدت سے بھرا تھا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی عبادت اور اپنے نبی کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم انسانیت کے لیے اور دین کے لیے بہتر کام کر سکیں۔